करके देखना, मेहनत थोड़ी। सर मुझे थोड़ा सा तो ना गूगल ट्रांसलेटर यूज करना पड़ा, जिन वर्ड्स को मुझे नहीं मिल रहा था। तो वो मैं आप सोची थी कि वो जो आपने एक डिक्शनरी बताई थी ना, हाँ, उसको मैं वो ट्राई इस्तेमाल करें, करती हूँ। जी। उसको ट्राई करें, उर्दू वाला आज हिस्सा मैंने जो है। नहीं उसको ट्राई किया क्योंकि आज मेरे पास टाइम बहुत शॉर्ट था। तो वो इस वजह से मैंने फिर जो है ना उसको यूज किया। ठीक। लेकिन जो काविश की है ना, जो आपने हिम्मत की है, वो असल मानी है उसका, तो ये आबादत है थैंक यू सर, मेरे ख्याल में। जज़ाकल्लाह। सर मेरी भी कुछ हिम्मत हुई है, मैंने लिखा जी जी था कुछ माशा। तो, लेकिन जी जी गलतियां पढ़। उसमें होंगी, लेकिन रूही की बात सुन के मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन हो गई। जी जी आप पढ़े, जब अस्सलाम तक हम वालेकुम लोगों का। वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। अना शहला, अना रबतुल बैत, अना फिल करातशी पाकिस्तान, पाकिस्तान पाकिस्तान जमीलुन, बैती फिल करातशी गुलिस्तान जौहर, बहरुन फिल करातशी वसीउन जमीलुन, नज़हबु इलल बहर फी यौमिल उतला, अक़रउल लिसानुल अरबी फी यौमिल अरबा मिन जमा, इस्मुहु मुदर्रिसुना सैयद अशफाक, अल्हम्दुलिल्लाह फिल जमा तुलाब तालिबात कसीरुन। माशाल्लाह, जबरदस्त। माशाल्लाह, बारकल्लाह फीक। माशाल्लाह, माशाल्लाह, वेरी गुड। हमें सब समझ आ गई, आपने जो कहा है। तो इंशाल्लाह अभी हमने चूंकि वर्ब जो है ना वो इस्तेमाल करने नहीं शुरू किए, तो इंशाल्लाह जब वर्ब भी इस्तेमाल हो जाएंगे, शुरू हो जाएंगे, तो जुमले बनाने आसान हो जाएंगे, और कुछ फिर कॉम्प्लिकेशन भी आएंगी। लेकिन अभी मेरी आप सबसे यही दरख्वास्त है कि आप कोशिश ये करें कि जो हमारे पास नाउन है ना, उनका आप इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह नाउन का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करें। जैसे अम, मैं एक आदमी हूँ, इसको अरबी में क्या कहेंगे? छोटा सा जुमला है ना, 2 लफ्जों का है। अना कोई रजुल। कैसा? अना रजुलन, माशाल्लाह, जय्यद। तो इसी तरीके से मैं एक औरत हूँ। अना इमरत। अना इमरातुन, या नाम। माशाल्लाह, इसी तरीके से मैं एक तालिब इल्म हूँ। मैं एक फीमेल तालिबा हूँ। 2 जुमले बन जाएंगे ना। अना तालिबा, अना तालिबतुन तालिबतुन। होगा या तालिबा होगा? अना- दोनों होगा ना, दोनों। देखिए, जो हम्म, तालिबतुन होता है ना, उसमें आपके पास ऑप्शन है। आप तालिबा भी कह सकती हैं, हम्म। आप तालिबतुन भी कह सकती हैं, मगर ऑप्शन है आपके साथ, आप तुन कहें या ना कहें। तो आयशा आलिम का हैंड रेज है, उससे फिर इनपुट ले लेते हैं। फिर अभी आ रहे हैं और भी साथी मेरे ख्याल में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम आयशा, कैफल सर हाल? आ, अना हलंती बखैर। बखैर? अना बखैर। माशा। कैफा उसरतुक? उसरतुक, उसरतुकी। हम्म, सर आई कैन उस उस रात। उस उसरा कहते हैं फैमिली को। हाँ। हाँ। um, बखैर। दे खैरन, सॉरी सर। ये बखैरन वल्हम्दुलिल्लाह है ना। तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, मैं भी आज से नारे बे तहियती, हम्म। माई सलाम, हम्म। तहियती, उसरा तो की, हम्म। माई सलाम अपॉन यूर फैमिली। आज से तहियती उसरा तो वालेकुम। की, उसरा तो किल करीमा भी कह सकता हूँ, नोबल फैमिली पर मेरा सलाम। तो इंशाल्लाह ऐसे ही हम बातें फिर इंशाल्लाह किया करेंगे। इंशाल्लाह थोड़ी अरबी सबकी हो जाए ना, जरा वोकेबलरी भी बन जाए, तो फिर आप जी सर। जैसे भी होगी हम कोशिश करेंगे, बस बोले उसको समझने की जी सर। कोशिश भी करें इंशाल्लाह। तो आप कुछ पढ़ना चाह रही हैं? जी सर, मैंने थोड़ा सा लिखा है, अगर मैं कोशिश माशाल्लाह, करती हूँ। माशाल्लाह, जी जी। इसमी आयशा आलम, वाह, वाना पाकिस्तानिया। सर मैं इसमें ऐड करना चाह रही थी कि मैं ऑस्ट्रेलिया में रहती हूँ, तो मैं ये कह सकती हूँ आईशु पी आइशू ऑस्ट्रेलिया। या
ऑस्ट्रेलिया। जी जी जी, कह सकती हैं आइशु या आयुष। अस्कुनु। अस्कुनु भी कह सकती हैं, आइशु भी कह सकती। अस्कुन, ठीक है। सकना अस्कुन फी, यस्कुनु, अस्कुनु। जी, अस्कुन फी ऑस्ट्रेलिया। बैती फी फेरिडन पार्क एडिलेड ऑस्ट्रेलिया, ये मेरा एड्रेस है। माशा, जी जी। बैती, बैती सगीरा, सगीरुन वलाकिन जमीलुन। माशा, फी मंजिली हदीकतुन सगीरतुन जमीलतुन। माशा। फीहा शजरतुन सगीरतुन अलवर्दती। सर मैं यहाँ शायद गलत हूँ। मैं ये कहना चाह रही थी कि मेरे उसके अंदर, उसमें एक छोटा सा गुलाब फी का ही, दरख्त। या फी ही शजरतुल वर्दी, और उसमें सगीरा गुलाब तो का फूल कहने है। की जरूरत नहीं, हम ये भी कह सकते हैं फी ही शजरा तो बाद में सगीरा। कह सकते फी ही, फिर कर लेंगे इसको, फिर टाइम लग जाएगा ना। आप जी कोशिश करनी है। मैंने जी, आप ऐसे नेक्स्ट टाइम करेंगे ना, फिर कोशिश आपने करनी है। फी ही ठीक। एक फूल का कहना है ना। आप कोशिश कीजिए, फिर हम सगीरा ना लगाएं ना, वैसे ही ठीक। लगा दें। फी ही गुलाब का फूल है। शजरतुन, शजरतुन बरदत, शजरतुल वर्दी, गुलाब का फूल। वर्दी। हाँ, फिर उसके अ, बाद व, सगीरातुन लग जाएगा। ठीक। तो व जब मंजिल, जी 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 जी, इसमें ना आप आयशा जी कोशिश करनी है कि आप दो दो अल्फाज को मुरक्कब बना रहे हैं, फिर आप जी तीन चार अल्फाज को मुरक्कब बनाएंगी, फिर पूरे सेंटेंस बनेंगे। मगर इसमें अभी अभी हमने चूंकि अफ़आल इतने पढ़े नहीं है ना, तो इसलिए हमारे पास वो वोकेबलरी नहीं आई, वो करेज भी नहीं आती कि कैसे हमने जुमले को फेलन भी करना है। अभी आप इसम के ऊपर ही गौर करें, और इसम जी के हिसाब से ही जितने भी आप जुमले बना सकती हैं। और कोशिश मैंने अभी नया सिलसिला भी इंशाल्लाह आपके साथ शुरू करना है कि आप जितने भी अल्फाज है ना, जैसे रजलुन है तो उसको रिजालुन के साथ पढ़े, दोनों जमा को भी याद करें साथ साथ। तो जी आपके पास जो किताब है ना, उसमें काफी जखीरा अब आपके पास है अल्फाज का। तो जी उसमें आप जमा को भी साथ साथ याद करें, लेकिन याद करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ आपको मेहनत करनी पड़ेगी। पांच पांच भी अगर आप अस्फूरन याद कर लें, उसकी जमा असाफिर होती है, गुराब होता है, उसकी जमा गिरबान होती है। तो इस तरीके से आप पांच भी अगर रोजाना याद करें ना, या तीन भी रोजाना याद करें, तो हफ्ते में 18 आपके पास अल्फाज जो हैं वो याद हो जाएंगे। और उसमें जमा भी होगी और मुन्नस अपना मुफरद भी होगा। तो जी। इंशाल्लाह इस तरीके से कोशिश करें। मेरे ख्याल में काफी साथी आ गए हैं, डॉक्टर साहब नहीं आए मेरे ख्याल, वो तो भूल गए होंगे आज फिर, नहीं, डॉक्टर साहब का शायद। मैसेज आया था, वो आज मसरूफ हैं। वो अच्छा, आज आ नहीं पाएंगे जी। ठीक ठीक। चलिए फिर हम शुरू करते हैं फिर इंशाल्लाह। जी जी। तो पहले फिर हम शुरू करते हैं अपना पहला हिस्सा जो है उसकी तरफ चलते हैं, ठीक है ना। एक मिनट दीजिएगा। जी, आ गई स्क्रीन नजर आपको। जी आ गई है। चलिए, हमने लास्ट टाइम कुछ लोगों ने इसमें हिस्सा लिया था, और कुछ की जो है ना इनपुट रह गई थी। तो हम मेरे ख्याल में वहीं से शुरू कर लेते हैं जहाँ से हमने छोड़ा था। हम बात कर रहे थे रहमान और रहीम के ऊपर। तो इस पे जिन लोगों की इनपुट रह गई है वो इस पे कुछ इनपुट देंगे प्लीज। आयशा है, आयशा आज। जी सर, मैंने आज देखा था। प्लीज मुझे करेक्ट कीजिएगा अगर वैसे मुझे जहां से मैंने देखा, ये कि अर्रहमान जो है अल्लाह मर्सी को रेफर करता है,
اور یہ سپرلیٹو فارم آف دا روٹ ورڈ آف رحم which means warm, and it describes the type of mercy which envelops everybody like a worm or without any condition. So if you are if you exist in this world, then you are a recipient of Allah's mercy. اور اس کے ریسیپینٹ ریسیپینٹ جی. اور پھر دوسرا جو الرحیم کا بتایا تھا کہ دس از Allah's mercy which is having a condition. So it's a special degree of mercy only for pure-hearted people who try to do something special, like they are grateful to Allah, who are Muslims actually. جی جی ماشاء اللہ ویری گڈ. اینی باڈی ایلس؟ سر میں نے بھی عائشہ نے کس نے کرنا، کس کا ہے؟ او شاہین آپ جی کی سر ان میں پٹ. جی جی پلیز. آپ کو بتاؤں. جی سر وہی باتیں بس ریپیٹ ہوں گی کہ جی جی رحمان اور رحیم دونوں اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں، جی اور ان دونوں کا ایک ہی روٹ ورڈ ہے رحم. جی جی. اور یہ دونوں نام جو ہے وہ رحمت سے مشتق ہیں. رحمہ رحم رحمہ سے، جی جی رحمت سے، رحمہ، را کے رحم. اوپر بھی زبر. جی. جی جی اور رحمان کے معنی عام الرحمہ یعنی وہ ذات جس کی رحمت سب پر ہو. اور رحمان اللہ تعالیٰ ذات کے ساتھ مخصوص ہے اور دنیا اور آخرت میں رحم کرنے والا. رحیم کے معنی تام الرحمہ، مطلب یہ کہ اس کی رحمت کامل و مکمل ہو، خاص پر رحم کرنے والا، یعنی آخرت میں جو رحم ہوگا ہم پر، جی ماشاء اللہ ماشاء مومنین اللہ. پر. تو اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں وہ جو اللہ تبارک تعالیٰ جو ہیں وہ ہمیں اپنے بارے میں بتا رہے ہیں نا، یہ بات ہے نا جی سر. کہ وہ لوگوں پر رحم فرماتے ہیں جو ان کو نہیں بھی مانتے، اور جی رحمان ہے یعنی وہ مرسی، وہ رحم دلی، وہ رحمت جو کہ بغیر مانگے مل رہی ہے سب کو. کافر کو بھی مل رہی ہے، مومن کو بھی مل رہی ہے، جو اس کو نہیں مانتا اس کو بھی مل رہی ہے، جو اس کو گالیاں نکالتا ہے اس کو بھی ملتی ہے. صحیح. جی سر. اور رحیم جو ہے وہ خاص، جیسے ابھی عائشہ عالم نے بتایا تھا، تو ہمارا تو عقیدہ اللہ تبارک تعالیٰ اس پہ ہمیں منجمد رکھے اور اسی پر ہمارا خاتمہ ہو کہ آخرت میں یہ جو رحمت ہے ہمیں ملے گی. اور لاسٹ ٹائم روحی نے بھی ایکسپلین کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر فرض کیا ہوا رحمہ لکھا ہوا ہے. تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ میرا جو مقصد ہے وہ اللہ تعالیٰ پورا کر رہے ہیں، اور آپ کی بھی دعاؤں کا نتیجہ ہے. جب ہم اللہ کے فضل سے اللہ کے سامنے کھڑے ہوں نا، یہ الفاظ ہمارے دلوں پر اثر کریں، یہ اصل اس کا مقصد یہ ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو انشاءاللہ. ہم پھر جو جس کا رہ گیا ہے ان پٹ اس ان الفاظ کے اوپر، کہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے نا، یہ الرحمن اور رحیم. جیسے اپنے جاوید بھائی نے لاسٹ ٹائم ان کی تعداد بھی ہمیں بتائی تھی. تو یہ بار بار آتا ہے، اور اس کے بغیر ہمارا یہ دو لفظ ایسے ہیں اس کے بغیر ہماری زندگی چل ہی نہیں سکتی. کیا خیال؟ ہماری جی زندگیاں چل جائیں گی اس کے بغیر؟ نہیں چل سکتی. جی. دو السلام ہینڈ علیکم. ریز ہیں. وعلیکم السلام. جی میں سوری تیاری نہیں کر سکی، میرے بہت زیادہ مصروفیت چل رہی ہے. میں چھٹیوں پہ بھی جانے والی ہوں، ابھی 13 کو جا رہی ہوں، اور گھر میں کچھ بہت مصروفیت تھی. تو میں پچھلی کلاس بھی میں بلکہ مجھے پوچھنا تھا کہ کہاں سے میں وہ سن سکتی ہوں ریکارڈنگ. اور اس کی رحمان رحیم کی میں نے مطلب مجھے پتا تو ہے، لیکن میں ایکسپلین نہیں ابھی پڑھ کے میں کر سکتی ہوں. مجھے ذرا سا تھوڑا سا اس کا تیاری کرنی ہوگی، لیکن مجھے پتا ہے کہ یہ سب جو سب نے کہا یہی چیز ماشاء ہے اللہ کہ رحمان اس کی جو اللہ تعالیٰ، جیسے ہم سانس لے رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی مطلب خود ہی مطلب وہ ہے ایک طرح سے ہمارے پر رحمان ہے کہ ہم سانس لے رہے ہیں. اور جو نہیں مسلمان وہ بھی کر رہے ہیں، ان کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، وہ بھی کھا پی رہے ہیں، ان کو بھی اللہ تعالیٰ سب دے رہا ہے. تو وہ رحمان کی اس کی ماشاء وہ ہے خاصیت. جی. اللہ. ٹھیک ہے، تو جزاک اللہ. ویری گڈ. ویری گڈ. اشفاق صاحب مجھے بتا الحمد دیجیے گا کہ وہ ریکارڈنگ میں کہاں سے
ले सकती हूँ, या जावेद साहब बता दे कहीं कहाँ से मतलब जावेद सुन साहब सकती हूँ बता लास्ट देंगे आप। लास्ट क्लास। जी जी। जी जावेद साहब डाल देंगे उसका लिंक जी, मिलके। मैं इंशाल्लाह वो जावेद भाई। लिंक डाल दूंगा उसका, बिल्कुल बिल्कुल। जी अच्छा, जी। तो जजाकल्ला खैर। जी जज़ाकल्लाह खैर आलिया फारूकी साहबा, अल्लाह ताला आपसे कबूल फरमाए। नेक्स्ट आमीन। वन हैंड रेज किया हुआ है। किसका पहले था? अपना आयशा का। आयशा आप कुछ फिर कहना चाह रही हैं या वैसे ही हैंड रेज है? जी सर, मैं कहना चाह रही हूँ। जी जी। मुझे पता है कि ये बात वैसे रिपीटिशन है, लेकिन मैं इसका फायदा उठाना चाह रही हूँ आप सबका शुक्रिया अदा करने के लिए एक दफा फिर, कि आप हमें इस बात का भी मौका दे रहे हैं कि हम चाहे टाइम लेने के बाद ही इसको सर्च करें, खुद से मतलब, और आपसे शेयर करें, क्योंकि मुझे आज इतना ज्यादा फायदा लग रहा है अपनी टर्न लेने के बाद, जब मैंने एक्सप्लेन किया रहमान और रहीम का मतलब, तो मुझे लगा कि मुझे कितना ज्यादा क्लियर हुआ है। तो मैं बस सिर्फ शुक्रिया दोबारा कहना चाह रही थी। जी जजाकल्ला। जज़ाकिल्लाहु खैरा। माशाल्लाह, इसका आपने आपने हमें और भी फायदा देना है। आप माशाल्लाह बुरा न मनाए, बच्चे हैं आपके पास, आपके औलाद है आपकी? जी माशाल्लाह। सर। जी सर, माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे तीन अलहम बच्चे तो हैं। माशाल्लाह, अल्लाह उनकी उनको आपकी आंखों की ठंडक बनाए। आप हम्म, उनसे ये बातें करना जैसे आपने हमारे साथ की है ना, उनको बैठाकर डाइनिंग टेबल पर या जैसे भी आपको मौका मिले तो आपने कहना कि सूरतुल फातिहा जो है ना, उसके बारे में आप सलीस उर्दू में, सलीस इंग्लिश में उन्हें समझाने की कोशिश करें, ताकि वो खुद ब खुद नमाज के लिए उठे। जब उनको पता इंशाल्लाह। चले कि अल्लाह तबारक ताला जो है वो उनका इंट्रोडक्शन कैसे है, वो क्या क्या हमें बता रहे हैं, उनके मतलब हम क्या जानते हैं, तो वो खुद ब खुद उनकी जो लिंक है ना वो बनना शुरू हो जाएगा। ठीक। लिंक के बगैर तो काम नहीं चलता ना। अभी आलिया ने भी लिंक मांगा है ना, तो अल्लाह जी। ताला से भी हमारा लिंक इंशाल्लाह इस सूरह फातिहा से। ये ओपनिंग चैप्टर है हमारा, और ये हम हर जगह इसको पढ़ते भी हैं। अपनी हर मुश्किल के वक्त या खुशी के वक्त हम अलहम्दुलिल्लाह शरीफ पढ़ते हैं, सूरतुल फातिहा शरीफ पढ़ते हैं। तो माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको तौफीक दे। जजाकल्ला। अभी हैंड रेज किया था शहला ने। जी सर, वो वैसे तो मैंने कई जगह से लिखा था लेकिन वो सब बता चुके हैं। तो अच्छा एक माशा। कहता था मुझे, मौलाना अमीन एहसन इस्लाही साहब के उसमें से देखा था मैंने। तो उसमें उन्होंने जी जी। रहमान का मतलब लिखा था, जिसकी रहमत में जोश व खरोश है। और रहीम जी के मायने उन्होंने लिखे हैं, जिसकी रहमत में दवाम और तसलसल और सवारी है। अच्छा, मुश्किल, इसमें जी एक जी सवाल ये था कि अर्रहमान और रहीम से क्या फीलिंग्स आती हैं। मतलब ये तो वो चीजें थी जो मतलब हमने पढ़ी थी ना, जी। लेकिन फीलिंग के लिहाज से मुझे लग रहा था कि अगर आप अर्रहमान और रहीम पे गौर करें तो थोड़ा सा अल्लाह से मुलाकात का दिल चाहता है, मोटिवेशन पैदा होती है। फिर मुझे ये लगता है कि शुक्र के जज्बात पैदा होते हैं कि इतनी कोताहियों और मतलब गलतियों के बावजूद भी अल्लाह ताला जो है वो हमें नमाज में अपनी तरफ बुलाता है। और फिर जी जी एक चीज बिल्कुल। ये भी लगती है कि उम्मीद और भरोसा जो है वो उसकी भी फीलिंग्स आए। आती हैं कि जब आपको सही। ये यकीन हो जाता है कि जी अल्लाह ताला रहमान है और रहीम है, और वो मुझे 5 वक्त बुला भी लेता है, ये उसकी तौफीक है। तो फिर जी ये एक बहुत उम्मीद बढ़ती है, भरोसा के इंशाअल्लाह वो माफ भी कर देगा। तो ये, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा। जी जी, कंप्लीट कर ले जुमला। हाँ, इसके अलावा ये कि और जगह से देखा था मैंने, लेकिन ये माशाल्लाह सारे लोग उसको कर चुके हैं, तो वो रिपीटेशन ही हो माशाल्लाह। जाएगा। जी जी, बहुत ही अच्छी बात है माशाल्लाह। रूही साहबा, माशाल्लाह, आप कंट्रीब्यूट कर ले प्लीज। कुछ नहीं सर, बस मुझे ये कहना था कि जब मैं ये सब बातें सुन रही थी तो शैला साहबा की बात सुनने पे ना मुझे ख्याल आ रहा था कि रहमान के वर्ड के अंदर जो है ना पावर और स्ट्रेंथ की फीलिंग आ रही थी, और रहीम के अंदर ना सॉफ्टनेस की फीलिंग आ रही थी सुन के। तो मुझे लग रहा सुभान था कि अल्लाह। ये दोनों टर्म्स जो हैं इनसे मुझे एसोसिएट करते हुए वर्ड्स लग रहे थे। सुभान बस अल्लाह। यही शेयर करना। सुभान। जी। मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहता हूँ,
اور وہ ایسے ہی ہم مکالمہ کر لیتے ہیں. اگر آپ کو پتا ہو کہ کسی جگہ پر، چاہے وہ آپ کے والد ہی ہوں، چاہے وہ آپ کے کوئی افسر ہوں، یا کوئی ایسا انسان ہو جس کے پاس، چاہے کوئی ڈاکٹر ہی ہو، کوئی بھی ہو، اور آپ کو یہ پتا چل جائے کہ یہ شخص یا یہ عورت یا مرد کوئی بھی، کہ وہ اس پہ جائیں گے تو وہ بہت ہی ہارش ہے اور بہت ہی سخت ہے، تو آپ ایمانداری سے بتائیے، آپ کا دل چاہے گا کہ آپ اس کے پاس جائیں؟ ڈل رہی ہے. جب آپ کو پتا چل جاتا ہے کہ فلاں آدمی بہت نرم دل ہے، تو آپ آٹومیٹیکلی اس کی طرف. یہ ایک دنیاوی مثال ہے، اللہ تبارک تعالیٰ پر یہ مثال نہیں آتی، مگر سمجھنے کے لیے ہم کہہ رہا ہوں میں، کہ جب ایک بچے کو پتا چلتا ہے نا، جب اس کی ماں اس کو مار رہی ہوتی ہے نا، اور وہ پھر بھی اپنی ماں کی جولی میں ہی بیٹھتا ہے، اسی کے گلے میں ہاتھ ڈالتا ہے، حالانکہ اس نے اس کو مارا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میری ماں سے بڑھ کر کوئی شفیق نہیں ہے. صحیح بات ہے جی. بے شک جی سر. بالکل. جی سر. تو اسی طریقے سے جب ہمارے دل میں، اللہ کرے میرے اور آپ کے دلوں میں یہ بات آ جائے، تو پھر وہ طاقت بھی آتی ہے نا. جب کوئی کوئی باہر آپ کسی چیز میں بھی آپ کو کوئی کہہ دے کہ میں آپ کی مدد کروں گا، یا میں آپ کے ساتھ نرمی سے پیش آؤں گا، تو وہاں آپ کا حوصلہ بڑھ جائے گا. اور جو یہ کہہ دے کہ اب تمہیں لگ پتا جائے گا، تو پھر آپ کا وہ حوصلہ ٹوٹ جائے گا. تو اللہ تبارک تعالیٰ جی دیکھیں، الحمدللہ رب العالمین کے بعد ہی ہمیں کیا بتاتے ہیں کہ میری تعریف جو ہے نا، اور میرا جو شکر ہے، وہ وہی اصل میں ہر چیز ہے، اور وہ میرے ہی لیے ہے، کیونکہ میں ہی ہر سپیسیز کے جہانوں کا مالک ہوں. ان کو قائم رکھنا، ان کو پالنا، ان کو زندگی دینا، ان کو موت دینا میرا ہی کام ہے. اور اس لیے تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں. میں تو الرحمن بھی ہوں اور الرحیم بھی ہوں. تو اس طریقے سے اگر ہمارا جو اللہ تبارک تعالیٰ سے سلسلہ ہے نا، اللہ تعالیٰ سے ہماری جو محبت ہے، جس کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں کہ میرا بندہ میرے سامنے آ گیا، تو اس طریقے سے ہمارا مقصد بھی عربی سیکھنے کا یہی ہے کہ اس سے ہماری روح میں کچھ نہ کچھ جو ہے نا، وہ آٹومیشن، جو آٹو پائلٹ بن گیا نا. ابھی تو ہم نماز میں نیچے اوپر جاتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا، کبھی یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ پوری سورت بھی پڑھی ہے یا نہیں. اللہ تبارک تعالیٰ ہمارا دل جو ہے اس میں ڈال دے، تو ان چیزوں سے ہمارا دل اس میں جائے گا. یہی مقصد ہے اس کا. تو آج ہم جو لوگ رہ گئے ہیں ان کی ان پٹ اگر مل جائے تو اچھا ہے، مگر ورنہ پھر مالک یوم الدین کے اوپر ہم نیکسٹ ویک سے پھر شروع کریں. جی، جو لوگ رہ گئے ان سے الرحمن اور الرحیم سے لیں گے، اور مالک یوم الدین پہ سارے کنٹریبیوٹ کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. جی سر. تو اس جہاں کسی کا کوئی سوال، آمنہ آئی ہیں ہمارے ساتھ. آمنہ، آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ آپ کا مائک کھلا ہے. چلیے، تو پھر آج جو ہے نا، یہ ہمارا تقریباً ہاف این آور سے اوپر ہو گیا ہے. پھر دوسری طرف چلیں، دوسرے حصے کی طرف. جی اشفاق صاحب بالکل. جی سر. اوکے جی. ہم یہاں تک پہنچے تھے میرے خیال میں، ہے نا؟ کس سے پہلا پیج ہے یہ کر لیا تھا، ہے نا؟ جی یہ یہ کر لیا مذکر تھا. والا حصہ، اس میں کسی کو کوئی پریشانی تو نہیں آئی؟ لکھ لیا آپ نے سب کو؟ اشرتو اولادن تک لکھ لیا سب نے؟ آپ 10 نے ہے اس نا میں یہ ہوم ورک بھی دیا تھا. جی جی. آپ نے ہوم ورک بھی دیا تھا کہ 5 ناؤنز لکھنے ہیں جن کے سنگولر اور ڈوئل فارم میں ان کو لکھنا ہے. جی جی، اس میں کچھ کسی نے شیئر کرنا ہے؟
आप वो कर लीजिए जावेद भाई, आप से ही शुरू कर लेते अगर लिखा है तो। जी मैं बताता हूँ, एक मिनट। मैंने लिखा है तिलमीजुन तिलमीजाने कुर्रासतुन कुर्रासतानी तिलमीजतुन तिलमीजतानी मलिकुन मलिकानी जालिमुन जालिमानी आदिलुन आदिलानी अस्साअतुन अस्साअताने मुशरिकुन मुशरिकानी। माशाल्लाह। तो आप इंशाल्लाह जय जिद्दन माशाल्लाह। तो आप ऐसा करना नेक्स्ट वीक के लिए, इनकी जो जिनकी मोनस बन सकती है ना, वो मोनस बना के उनकी डुअल बना लेना, मुसन्ना। थोड़ी और ठीक प्रैक्टिस मैं हो जाएगी। जी मैं बताऊं अशफाक साहब, मैं करूं। जी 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 जी। कलमुन कलमानी, बाबुन बाबानी, मिरवाहतुन मिरवाहतानी, बैतुन बैतानी, रजुलुन रजुलानी, बिन्तुन बिन्तानी। ये इतने लिखे माशा थे अभी। माशाल्लाह। मा माना मिरहवत मिरवातुन। मिरवाहतुन पंखा। जी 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 बिल्कुल। जी हाथ वाला पंखा नहीं, बिजली वाला, अल जी, कबराई। छत वाला। माशाल्लाह। चलिए माशाल्लाह जय जिद्दन। नेक्स्ट वन, आयशा आपने पढ़ना कुछ। जी जी सर। जी। जी सर, मैंने तो इस तरह से लिखा है, मुस्लिमुन वाहिदुन मुस्लिमानी असनानी। अच्छा आपने मुस्लिम पूरा लिखा, जी जी। मैं जी जी मुस्लिमतुन नहीं ठीक है, जय सही सही। मुस्लिमतुन वाहिदतुन मुस्लिमतानी इस्नतानी। फिर माशाल्लाह। एक सर लिखा है मैंने, तालिबुन वाहिदुन तालिबानी असनानी, तालिबतुन वाहिदतुन तालिबतानी इस्नतानी। माशा और एक सर लिखा है माशाल्लाह। मैंने, सदीकुन वाहिदुन सदीका सदीकानी असनानी, सदीकतुन वाहिदतुन सदीकतानी इस्नतानी। माशाल्लाह माशाल्लाह, वेरी गुड वेरी गुड माशाल्लाह, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट वन प्लीज। किसका ले, रूही पे आप पहले आई या शाला, किसका आया? जी सर जी मैंने ठीक है। लिखा था मुदर्रिस मुदर्रिसानी, मुअल्लिम मुअल्लिमानी, मुस्लिम मुस्लिमानी, कलिमतु कलिमतानी, उख्ती उख्तानी, और कलम कलमुन कलमानी। माशाल्लाह। तो बिन्त का क्या बनेगा? बिनतानी। माशाल्लाह माशाल्लाह, वेरी गुड। चलिए आपका हो गया पूरे। तो जी मैं सर। पढ़ूं? अल्लाह मैं रखी। पढ़ूं, मुस्लिम चल मुस्लिमानी, जी। मुस्लिमा मुस्लिमतानी, तालिबुन तालिबानी, तालिबतुन तालिबतानी, मुअल्लिमुन मुअल्लिमानी, मुअल्लिमतुन मुअल्लिमतानी, तबीबुन तबीबानी, तबीबतुन तबीबतानी, कलमुन कलमानी, शजरतुन शजरतानी, हदीकतुन हदीकतानी, सदीक सदीका सदीकानी, सदीकतुन सदीकतानी। माशाल्लाह माशाल्लाह, हो गया कंप्लीट। चलिए माशाल्लाह, वेरी गुड जय जिद्दन। कोई और? आलिया को तो पता नहीं था। आमना आप कुछ कहना चाह रही हैं? सर मैंने अभी लिखा नहीं था, मैं पिछली क्लास में ली। चलो वैसे ही आपको तो आता होगा कि तालिब की दो को कैसे कहते हैं, तालिबुन तालिबानी। आता है, तालिबुन याद है? तालिबानी। हाँ, तालिबतुन तालिबतुन तालिबानी तानी। यानी चलो फिर तालिब कुछ, हाँ कुछ जैसे। इंशाल्लाह लिखना। आप तो सऊदी अरब में हैं, तो आपको तो बहुत सारी चीजों के नाम आते होंगे ना माशाल्लाह। चलिए
अभी हमारे साथ और किसी ने कुछ लिखा हो तो शेयर कर लें प्लीज फिर। शाहीन जी सर। जी। सर ये सॉलिहुन, सॉलिहानी, सॉलिहतुन, सॉलिहतानी, मुअल्लिमुन, मुअल्लिमानी, मुअल्लिमतुन, मुअल्लिमतानी, और तबीबुन, तबीबानी, सादिकुन, सादिकानी, सादिकतुन, सादिकतानी, माशा- और काजिबुन, जी, काजिबानी, तालिबुन, माशा- तालिबानी, बाबुन, बाबानी। बाबानी। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलिए नेक्स्ट वन प्लीज। किसी ने शेयर करना है हमारे साथ? चलिए मेरे ख्याल में हमारे साथ कर तूबा ने कर रह गई है मेरे ख्याल। तूबा आपने किया? करना है? जी सर, कर लेती हूँ मैं भी। जी जी बिल्कुल। सन्नुन वाहिदुन, सन्नुन वाहिदुन, सन्नुन असनानी, सलासतु सनवातिन, अरबातु सनवातिन, खमसतु सनवातिन, सुदसुन सनवातिन ती, और सबअतुन सनवातिन, समानियतु सनवाती, तिसअतु सनवाती, अशरतु सनवातिन, मुस्लिमुन, मुस्लिमानी, कलमुन कलमानी, सिद्दीकुन सिद्दीकत सिद्दीकानी, और सिद्दीकतुन सिद्दीकतानी, सिद्द सर बस ये इतना ही किया अभी। उसको माशाल्लाह। पूरे चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। 10 तक कर लिए मैंने जी जी इनकी। जी। जी जी कोशिश इंशाल्लाह आप जारी रखें। इस तरीके से अगर आप जी तीन तीन पाँच जी पाँच अल्फाज भी याद करें ना तो काफ़ी जी सर। आपको इंशाल्लाह आपके इल्म में इजाफा हो भी होगा और आप में कॉन्फिडेंस भी आएगा। ठीक है ना? तो आपका जो है ना पेज नंबर 33 ऑन योर बुक, एक वो भी काफ़ी अच्छा है आपके लिए। लेकिन इससे पहले जो आपके पास है ना वो 44 था, वो एक 33 भी है मेरा ख्याल। मैं चेक कर लेता। 33 पे अस्फूर, ये 33 पे है, मुफरद और जमा इसमें। मुफरद और जमा इस पे है। जी जी अस्फूर मुझे कुछ याद था, मैं ढूंढ लेता हूँ इसको। जी ये जी 33 है, वो 33। 33 है। ये सर इससे आपने पहले आता हमें है। जी जी सर आपने हमें रूल्स एक्सप्लेन किए थे बड़े अच्छे वे के, अगर वो मुजक्कर और मुअन्नस के लिए वाहिद और इस्नान के लिए क्या होता है, और अभी जमा की तरफ हमने आना था। जी जी। लेकिन पेज 33 जो है ना हम्म, वहां पर आप, और उससे पहले 32 से ही शुरू क्यों नहीं करते आप? हम है ना हाँ पेज यहाँ पे 33। जी 32 से आप शुरू करके देखें, मैं उसको लेकर जाऊं वहां। हिजरान, हजर, हिजरान, जी जी। यही है ना 32? 32 ये जी जी हजर जी वाला, हजर बस। जी। हजर, और इसकी जमा है अहजार। हम्म, तो इस तरीके से अगर आप पहले 1 2 3 4 5 पहले याद कर लें नेक्स्ट वीक के लिए, तो ऐसे ही इसको याद करेंगे। हजारुन, अहजारुन, गुस्नुन, अगसान। इसके ऊपर अगजान अगसानो होगा। तो इस तरीके से आप, मैंने लिखवाए भी थे आपको। माल, अमवाल, हजर, मुश्त कंगे को कहते हैं, अमशात या मिशात। इस तरीके से अगर आप याद कर लेंगे ना तो इंशाल्लाह आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। पांच पांच करके भी ये जो मेरे ख्याल में आते ही होंगे। जो ज़्यादा भी कर सकते हैं ज़्यादा भी कर सकते हैं। हम्म,
تو اس کے اوپر ہم نیکسٹ ویک سے پھر ان کو کریں یاد، کیا خیال ہے؟ جی جی تھوڑی ابھی جی سر، اچھا آئیڈیا ہے۔ جی جی، کچھ یاد کرنے سے ہی انشاءاللہ آگے بڑھیں گے نا، تو کوشش کریں گے، کچھ غلطی ہوگی کچھ صحیح ہوگا، کچھ دوسروں کی تصحیح بھی ہو جائے گی، سننے سے سر ذرا اس جلدی میں انسان سیکھ لے۔ اس ان کے ورڈز کے میننگز بھی کرنے، جیسے حجر تو پتھر کو کہتے ہیں، جی، غصن کا مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ غصن، آپ کو غصن کیا غصن، برانچ جو ہوتی ہے نا درخت کی، اوکے اس برانچ، کو، جی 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 آپ نے جی جی بتایا تھا وہ جی جی، بالکل یاد آ گیا۔ اس طریقے سے آپ کی ریویژن بھی شروع کروا رہا ہوں انشاءاللہ، اور وکیبلری بھی بڑھانی ہے انشاءاللہ، ٹھیک ہے نا۔ اور غصن کے ایک اور معنی بھی ہوتے ہیں، اگر لکھنا ہے تو لکھ لیں۔ لمب نہیں ہوتے جو انسانوں کے، لمب نہیں اپنے پارٹس ہمارے، لمب، LIMB، لمب، اس کو بھی غصن کہتے ہیں عربی میں۔ فری ہوتے ہیں. بھی نا جی رنگ ساؤنڈ مسئلے آسان ہیں جی، پوچھ آسان رہے ہیں یا بتا؟ نہیں نہیں میں ان کو کیا ویسا جی جی، آواز آپ نے میوٹ کرنا ہے یا ان میوٹ؟ بولو. آساب کے معنی میں آتے ہیں جی، آساب کے معنی میں بھی آتے ہیں لمز غصن، نہیں نہیں لم آسا نہیں جیسے اس ہمارے، نہیں یہ مجھے نہیں، نہیں یہ مجھے اتنا پتا کہ سر، کبھی کبھی لمز اس تو کو ان کو کہتے ہیں نا، ٹانگوں کو اور ان کو ٹانگ ہو گئی، ہاتھ ہو گئے، ہاتھ ہو کان گئے۔ ہو گئے، جی جی آزا جی جو جی، ہے ان کو ہاں جی آزا ہاں جی، آزاد، آزاد جی جی یہ آزاد خان. بس ٹانگ اور آنکھ۔ جی جی، چلیے جب موقع ملا نا اس ڈکشنری میں ڈال کے دیکھنا ٹھیک ہے ٹھیک غصن۔ اب آپ کو لفظ تو پتہ ہی ہے کیسے ڈالنا ہے نا، غصن۔ آپ کو سب کو ڈکشنری کا استعمال آتا ہے یا آپ کو سکھا دوں؟ سر سکھا دیں تو اچھا ہے زیادہ۔ چلیے تھوڑا سا ہم پڑھ لیتے ہیں، پھر اگر ٹائم بچا نا تو پھر اس کو میں کھول لوں گا، ٹھیک ہے نا؟ ابھی اس کو کر جی لیتے ہیں، کیا خیال ہے؟ جی جی ٹھیک ہے انشاءاللہ جی۔ اردو میں ایک لفظ ہوتا ہے نا رائے، تو عربی میں بھی ہم کہتے ہیں ما رائیکم، تو آپ کی کیا رائے ہے؟ تو آپ انشاءاللہ، میرا تو دل چاہتا ہے کہ آپ آہستہ آہستہ لفظوں کو نا خود بخود ہی سیکھنا ہاں شروع کریں اور اس میں دلچسپی لیں۔ یہاں تک کیا تھا کچھ میرے خیال میں، بنتن واحدتن اور بنتانی اسنتانی، یہ کر لیا تھا، سلاسو بناتن اربعو بناتن، ٹھیک ہے، یہ اسی پہ جانا ہے نا؟ جی اشفاق صاحب اسی پہ. چلیے، نیکسٹ تو اس میں ہم نے 10 تک کر لیا تھا یا نہیں؟ جی سر۔ اچھا، اس میں جو فرق یہ ہے کہ یہ جو جتنے بھی جو یہ جو پہلا حصہ ہے نا، اس میں دو حصے ہیں۔ یہ پہلا حصہ یہ ہے کہ ہم جو 1 سے 2 تک کی گنتی ہے وہ مونس کی کس طرح کرتے ہیں، اس کے لیے مذکر اور مونس میں کوئی فرق نہیں ہے، یعنی بنت اگر مونس ہے تو واحدتن بھی مونس ہے۔ اور اس کے بعد، اس سے پہلے ہم نے ولد پڑھا تھا، ولد اگر مذکر ہے تو واحد بھی مذکر ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب 2 بھی ہو گئے۔ یہ تیسرے پہ جب ہم آتے ہیں تو اس میں بھی 2 حصے ہیں، خمسو بناتن، خمسو پہلا حصہ ہے، بناتن دوسرا حصہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ مرکب ہے، اس کو کہتے ہیں مرکب یا مرکب اضافی۔ ہم نے کیا کیا ہے، خمس کے ساتھ ایک اور لفظ کی کو اضافہ کرتی ہے، اس کو اضافہ کہتے ہیں، اضافہ کہتے ہیں نا۔ یہ اضافہ آیا ہے لفظ ضیف سے، ضیف کے معنی ہوتے ہیں مہمان، جب کوئی مہمان آپ کے گھر میں آ جائے تو آپ کی فیملی میں اضافہ ہو جاتا ہے، صحیح؟ جی آپ ٹھیک ہے نا؟ تو جی اس کو اس طریقے سے آپ نے یاد رکھنا ہے کہ کوئی مہمان آ جائے وہ ضعیف ہوتا ہے عربی میں،
اور دائف کا مطلب ہے اضافہ، اور اردو میں اس کو کہتے ہیں اضافہ. وہ ہم جو ہے نا داد عربی والا، اس کو ہم اردو میں زاد پڑھتے ہیں نا، صحیح، اضافہ پڑھتے ہیں. تو اضافہ جو ہے وہ صحیح عربی لفظ ہے. تو خمس بناتن، تو یہ ایسے ہی اصل میں جو گنتی ہوتی ہے نا، یہ جیسے میں نے آپ کو پہلے سمجھایا تھا، مضاف اور مضاف ہے. مضاف بھی اضافہ ہوتا ہے، اور مضاف ہے جس چیز کی طرف اضافہ کیا جاتا ہے، جیسے قلم و محمودن، محمود کا پین، محمود کی ملکیت ہے پین، ٹھیک ہے نا. تو اس طریقے سے ان کو آپ نے یاد رکھنا ہے، ستتو بناتن. اور یہ خیال رکھنا ہے کہ اس کے اوپر تن نہیں لگانا پہلے حصے کے اوپر، ٹھیک ہے. اور دوسرا جو ہوگا وہ مجرور ہوگا. تا جو ہے نا بنات کی، تا جو ہے اوپن تا، تا المفتوحہ، کھلی تا، یہ اس کے نیچے یہ مجرور ہے، یہ یاد رکھنا ہے. تو آپ کے چلیں اشرون کو کیسے پڑھنا ہے، کوئی بھی پڑھے یہاں سے، اینی باڈی، اینی کین پرسن. آپ پڑھ لیجئے جوید صاحب. عشق اش اشرو میں پڑھ دوں یا آپ پڑھ لیں گے سب؟ دیکھیں آپ کوشش کیجئے. عشرون ثلاثون اربعون خمسون ستون سبعون ثمانون تسعون منا عرب. اوکے، ایک منٹ کے لیے جہاں رک جائے، پھر آگے ٹھیک. چلتے ہیں. پہلے یہ دیکھیں، ہم نے اشارو بناتن کے کیا معنی ہیں؟ 10 10 10 گرلس، 10 بیٹیاں. لڑکیاں، 10 بیٹیاں. 10 لڑکیاں. اس کو آپ نے کیسے یاد رکھنا ہے؟ اشرا مبشرہ سے. او وہ 10 جن کو خوشخبری مل گئی تھی ان کی زندگیوں میں. تو اب رہے گا نا یاد اشرا کے معنی، اشارو بناتن، ٹھیک ہے. اچھا، یہاں سے اس کے بعد 11 سے لے کر 19 تک جو ہے وہ نہیں انہوں نے کروائی آپ سے گنتی، کیونکہ اس کے کچھ قانون ڈیفرنٹ ہیں اچھا. جی. اس کے بعد انہوں نے آپ کو یہ سمجھایا ہے کہ عربی میں 20 کو کیسے کہیں گے، 30 کو کیسے کہیں گے، 40 کو کیسے کہیں گے، 50 کو کیسے کہیں گے، 60 کو، 70 کو، 80، 90 اور 100 کو کیسے کہنا ہے. ٹھیک ہے جی، یہاں تک سمجھ آ گئی سب کو. اشرون اصل میں اشرونہ ہے، اچھا. ثلاثون جو ہے اصل میں ثلاثونہ ہے، اربعون ہے، خمسون ہے، ستون ہے، سبعون، ثمانون. ٹھیک ہے نا. یہاں آپ نے ایک، یہاں مجھے یہ بھی یاد آ گیا کہ سمانی آپ نے دیکھا، سمانی، یہ سمانی کس طریقے سے لکھا گیا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ مذکر ہے، اس میں وہ یا متکلم نہیں ہے، کبھی اس میں غلطی نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا. سمانی کو مذکر کو، 8 کی مذکر کو ایسے ہی لکھا جاتا ہے، سمانی. یہ آپ نے نوٹ کیا کسی نے؟ یہاں پہ جی جی، اس کو یاد رکھنا ہے. اس کو سمانی لکھا جائے گا جب یہ مذکر ہوگا. جب مؤنث ہوگا تو سمانیتن یا سمانیتو لکھا جائے گا، ٹھیک ہے. تو یہ جو آپ نے لاسٹ ون پڑھا تھا، یہ کہتے ہیں یہ غلط لکھا ہوا ہے. اچھا. یہ ایسے نہیں ہوتا 100، یہ ان کی پرنٹنگ ایرر ہے. تو اس کو میں نا دیکھ لیتے ہیں، اگر کچھ اور بھی آیا تو پھر میں نا آئی پیڈ پہ اس کو سمجھا دیتا ہوں، کہ ہے ابھی ہمارے پاس 7 منٹس ہیں. تو یہ شہلا نے پڑھا تھا. اب کوئی اور پڑھ لے یہاں سے 1000 کو کیسے عربی میں کہتے ہیں. میں پڑھ لوں سر؟ جی جی جی، گو ہے ڈالیے جی. الف، الف، عشرة آلاف، مئة ألف، مليون. ٹھیک. تو اس کو پڑھنا ہے، ابھی میرے پاس ہے نا، آمنہ نے پڑھنا ہے. آمنہ آئیں پڑھیں آپ. ألف، عشرة ألف، مئة ألف، مليون. اوکے، ماشاء اللہ، چلیے گڈ. اس کو پڑھنا ہے الفن
अल्फुन ये वो अल्फ नहीं है जो अल्फ बा वाला है, ये अल्फुन 1000, अशरतु आलाफिन, अशरतु आलाफिन 10,000। फिर है मियतु सर ये अलिफ लैला वाला अल्फिन। अलिफ है। हाँ अल्फुन अल्फ लैला वाला, जी जी जी। 1,000 स्टोरी वाली, एक अल्फ हजार लैला रातें। अलिफ लैला नहीं। अल, जी, ये अल्फुन ये कुरान मजीद में आता है। एक एक हमारा एक दिन तुम्हारे 50,000 सालों के बराबर होगा, ढूंढना कुरान में। और एक जगह 1,000 साल के बराबर का आता है एक दिन। सही पढ़ा है ना आप सबने, माशाल्लाह। चलिए, आमिना आप यहाँ से पढ़ें। सर सूर्य अ, कदर ए- में आता है ना? मियाँ तो है, मियाँ तो है, इलाफिन नहीं, वो तो नहीं वाला। म- मिया, मिया का भी आता है। तीन, हम्म वो सूरतुल कहफ में सर आता है ना, तीन सूर्य सौ सूर्य सूर्य कदर में आता है ना, इन्ना अंजलनाहु फी लैलतुल कदर वमा अदराका मा लैलतुल कदर। हाँ इलाफिन सही है। लैलतुल क़द्र लैलतुल खैरुम कद्र मिन खैरुम अल्फि मिन अल्फि शहर। शहर। या सूरतुल क़द्र में, ये बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह, जय्यद जिद्दन, जज़ाकल्लाहु खैरा फॉर हेल्पिंग मी आउट, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह। सूर्य कहफ में तो बहुत सारी गिनती आती है ना, और उसमें काफी सारे। जी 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 फिर कौन कहता है कुरान मजीद में मैथमेटिक्स नहीं है? और अरबी, अरबी भी तो मैथमेटिक्स ही है ना, माशाल्लाह। चलिए, हम फिर मैथमेटिक्स तो कभी इंग्लिश जी उर्दू में जी होते जी, हैं, सही अरबी में। सही सही। नहीं, गिनती की मैं बात कर रहा हूँ ना। हिंदी और इशरून, मैथमेटिक्स। सलासून, अरबाउन। आपने पढ़ना है हमना इसको, इशरूना, सलासूना, अरबाउना। عشرون ثلاثون أربعون خمسون ستون سبعون ثمانون تسعون مية. होना भी होगा माशाल्लाह। है ना। सबा ऊन नहीं पढ़ना, सब ऊन पढ़ना है आमना। बा के ऊपर ना सुकून है। सब ऊन, سبع तमानून, तिस ثمانون. ऊन। चलिए, मैं ना आपको मिया, जो जो ना ये 100 है, इलाफ इसका बता दूं है। जी, तो कुछ इलाफ इलाफ है। कुछ मुझे नहीं समझ आ रही क्या कर रही हैं, चले आप। ये सर आपने ये बताया था ना, अशरतु इलाफिन कहेंगे इसको या अब मैं आलाफिन दोबारा पढ़ लेता हूँ, दोबारा पढ़ देता हूँ है। अल्फों ने इसको पढ़ना है, इसको अगर आपके पास बुक है तो लिख ले। अल्फ के ऊपर जो है ना, वो हम्म हमजा है, हम्म और लाम के ऊपर जो है वो सुकून है, और फाक जो है उसके ऊपर दो दम्मा ताइन। हम्म, अल्फुन कहना है इसको। अल्फुन अशरातु, अल्फ, अल्फुन की जमा आलाफ है। आलाफ। अच्छा जी, तो जब हम जबर। कहेंगे 10,000, जी, जी तो उसको कहेंगे आशरातु आलाफिन। आलाफिन। मियातु, हम्म, यहाँ उन्होंने अल्फिन लिखा है, मैं इसको मुझे चेक करना पड़ेगा कि इस यहाँ उन्होंने जमा क्यों नहीं लिखा। मिलियन तो मिलियन को कहते हैं ना, 100,000 को, हाँ, ठीक है। ये मुझे इसमें कुछ थोड़ी सी डाउट नजर आ रही है कि मिया तो अल्फिन क्यों लिखा है। मैं इसकी वजह मुझे चेक करनी पड़ेगी, क्या ये गलती है या ऐसा ही लिखा जाता है। क्योंकि ये गिनती ऐसी है ना, इसमें कभी कभी जब गिने ना तो भूल जाता है आदमी उसका तरीका। तो ये मिया तक मैं आपको समझा दूं, क्योंकि हैं अभी आपके हमारे पास 2 मिनट, तो इसको मैं जहाँ रोक रहा हूँ, फिर सवाल पूछ लेना अगर किसी का हुआ तो। आवाज आ रही है आपको सबको ना? जी ये सर। तो आपकी बारी है। ठीक है. आमना को बताओ।
जावेद भाई, आप सबको आ रही है स्क्रीन नजर? जी, हम देख सकते हैं स्क्रीन। जी। तो जब भी आप देखेंगे तो जो 100 है ना, 100 जिसको कहते हैं, वो अरबी में उसको ऐसे लिखा जाता है और पढ़ा और तरीके से जाता है। ये जो अल्फ है ना इसमें, ये वाला, इसको लिखा जाता है मगर पढ़ा नहीं जाता। इसको पढ़ेंगे मियातुन, लेकिन इसको बोला नहीं जाएगा। इसकी कोई वजह है, उसमें नहीं हमने जाना, हमने सिर्फ ये इसको याद रखना है। जो उन्होंने जो मियतुन जो है ना, वो गलत लिखा है। इसको आप सही कर लीजिए अपनी बुक में, इस तरीके से लिख लें। आपको नजर आ रहा है ना, वाजे है ना? उन्होंने तो मीनातुन ये मेरा ख्याल है लिखा है। उन्होंने मिनातुल लिखा हुआ है सर। उन्होंने जी जो है सर, वो मिन्नतुन गलत, लिखा। हाँ बिल्कुल गलत लिखा हुआ है। 100 को ऐसे लिखा जाता है। यहां तक बात समझ आ गई? ये अच्छा, ये हमजा है ना? ये जी जी जी, हमजा है उसके ऊपर जी, हमजा के ऐसे ऊपर लिखना चाहिए इसको। जबर है। ये मिया, के ऊपर जबर। मियतुन, ठीक है ना? और कभी कभी आपको कुरान मजीद में या कई हदीसों में भी ऐसे भी मिलेगा, ऐसे? जब इसके साथ अल लग जाएगा, अल ऐसे लगेगा, अल मिया तू, क्या ख्याल है? जी, मेरे अल पास तो मिया खैर तू। सिंपल ऐसे मी अतु लिखा है, सर इसी उसमें जगह से लिखा है, बस अल नहीं है, मी अतु सर लिखा है। एक छोटी सी हाँ, खड़ी जबर भी आती है ना शायद कहीं पे इसके साथ। वो तो जी जी, वो उसके उसकी कोई फिक्र वाली बात नहीं है। वो इसकी जगह आप जो है ना, ऐसे भी लिख सकते हैं। ये कह रही ना आप, ये लाम कह के रही हैं? ऊपर। अच्छा सर जी। जी नहीं नहीं, सर लाम ऐसे। के ऊपर तो सुकून है ना, अल अच्छा। लगा देंगे। तो इसको फिर समझ लीजिए कि ऐसे भी आएगा और किसी जगह पर ऐसा भी आएगा, जैसे जी सर, मैं ऐसे ही पूछ रही थी आपसे। ये वाला, जैसे जो आपने बताया, ठीक है ना, जी मियतुन, ऐसा भी आएगा। लेकिन और जो अलीफ के ऊपर करेक्ट, कुछ भी नहीं आया। लेकिन ये पता क्यों, इसकी क्या ये वजह है कि जब इसका इस्तेमाल जुमले में आएगा ना, उसके लिहाज से ये अल्फ गिर भी जाएगा और उसके लिहाज से ये अल्फ वापस भी आ जाएगा। कभी हज़फ हो जाएगा, कभी फिर वापस आ जाएगा, ठीक है ना? तो ये हम बाद में इसकी डिटेल में जाएंगी। मेरा असल मकसद ये था कि ये गलती को आप ठीक कर लें। हम्म। ठीक है जी। अ, चलिए, बारकल्लाह फीही वज़िदना मिन्हु इंशाल्लाह। अ, इसमें अभी किसी का कोई सवाल है? क्योंकि नहीं हमारा सर। टाइम तकरीबन हो गया। आप सबने फिर नमाज, मैंने भी अभी जोहर पढ़नी है, तो इंशाल्लाह फिर यहाँ रोकें इंशाल्लाह। जी अशफाक साहब। चलिए, किसी का कोई सवाल नहीं है तो इंशाल्लाह तबारक ताला अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफियन व रिज़्क़न वासिअन व शिफ़ाअन मिन कुल्ली दाइन अजमाइन आमीन। इंशाल्लाह। रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमाइन इंशाल्लाह। चलिए, फिर आमीन। नेक्स्ट वीक मुलाकात होगी। फी अमानिल्लाह। जज़ाकल्लाह ये खैर। जज़ाकल्लाह।